बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं जो तमाम जहानों का परवरदिगार है। सलावत है हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, आपकी पूरी आल पे, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम पे। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो डर है, खौफ है और ज़हनी दबाव, इनका इलाज क्या है और ये क्यों महसूस होता है। व्यूअर्स, लोगों को वहम आते हैं, वसवसे आते हैं, डर होता है, खौफ होता है, ज़हनी दबाव तंग करता है और ये महसूस होता है। ये सब क्यों होता है, ये क्या कैफ़ियत होती है और ये किस लिए पैदा होती है, इस वीडियो में हम इस पे बात करेंगे। फ़ी ज़माना हमारे माशरे में ऐसे हालात पैदा हो चुके हैं कि हर इंसान के अंदर इनसिक्योरिटी बहुत है। लोग मुख्तलिफ़ खौफ में मुब्तला हैं और बहुत ज़्यादा डर माशरे में फैल चुका है। डाकुओं का, लूट मार का माहौल इस तरह का बन चुका है, या हर वक्त आप बुरी ख़बरें सुनते हैं जो कि आपके दिमाग पे डायरेक्टली असर करती हैं। आप हर वक्त इस मामले में कॉन्शियस रहते हैं कि आप और आपकी फ़ैमिली जो है वो बुरे हालात से बची रहे और खुदा न खास्ता कोई हादसा ना हो जाए, कोई बुरी ख़बर सुनने में ना आ जाए। ऐसे लोग व्यूअर्स बाज़ औक़ात बहुत ओवर थिंकिंग कर कर के ज़हनी मरीज़ बन जाते हैं। वो इतनी ओवर थिंकिंग करते हैं कि बुरी ख़बरों को अपने ऊपर मुसल्लत कर लेते हैं और उन्हीं का शिकार रहते हैं और फिर ओवर रिएक्ट भी करते हैं। जिन्नात, जादुई असरात की वजह से भी डर, खौफ इंसानों पर मुसल्लत किया जाता है और उसका रूहानी इलाज करवाना चाहिए ताकि शिफा मिले। बहुत सारे लोगों को आजकल माशरे में लगता है कि उनके ऊपर जिन मुसल्लत कर दिए गए हैं और जिन्नात के कब्ज़े में हैं वो, जबकि हकीकतन वो डिप्रेशन और ज़हनी दबाव का शिकार होते हैं। और तकरीबन 60% लोगों को ये लगता है कि उनके रिश्तेदारों ने उनके ऊपर दम दरूद करवा दिए हैं, जादू टोने करवा दिए हैं, जिसकी वजह से वो बेकार रहने लग गए हैं, बेरोज़गार हो गए हैं, परेशान हो गए हैं, उनके घरेलू मामलात ख़राब हो गए हैं और उनके पास रोज़ी के अब वसीले नहीं रहे। व्यूअर्स, कुरान हकीम में आया है कि कोई भी शख्स तुम्हारा तब तक बुरा नहीं कर सकता जब तक अल्लाह ना चाहे, और कोई भी शख्स तुम्हारे साथ पूरी दुनिया अगर मिल जाए तो वो तुम्हारा भला नहीं कर सकती जब तक अल्लाह ना चाहे। तो इसलिए जो बुरे अमाल होते हैं वो हमारे आड़े आते हैं, उनकी वजह से हमारा नसीब जो है वो बुरा हो जाता है और उसकी वजह से हमें तहारत करनी पड़ती है, पाकीज़गी करनी पड़ती है, वज़ाइफ करने पड़ते हैं, अल्लाह ताला से मदद लेनी पड़ती है, नमाज पंजगाना और तहज्जुद की नमाज अदा करनी पड़ती है ताकि हम अपने हालात सही करें और अल्लाह ताला हमारे नसीब को अच्छा कर दें, और तौबा और इस्तग़फ़ार करनी पड़ती है। लेकिन इन तमाम चीज़ों को जिन्नात से जोड़ देना, जादुई असरात से जोड़ देना और ये सोच के हर वक्त सोचते रहना कि जिन ने काबू कर लिया है और जिन्नात मुसल्लत कर दिए गए हैं, रिश्तेदारों ने जादू टोने करवा दिए हैं, तो ये कोई सही बात नहीं है। इस पे आपका दिमाग नहीं जाना चाहिए। डिप्रेशन जो होता है वो ओवर थिंकिंग की वजह से होता है, वो ज़हनी दबाव की वजह से होता है, और डिप्रेशन एक बज़ाते ख़ुद बीमारी है कि जिसकी वजह से कई बीमारियां आपकी तरफ आती हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको ज़हनी दबाव, डर या खौफ महसूस होने के लिए एक वजीफ़ा बताएंगे। आपने या खबीरू या अल्लाहू, ये उस मरीज़ ने ख़ुद पढ़ना है जो डिप्रेशन का, डर का, खौफ का मरीज़ हो और जिसे डर लगता हो, जिसे खौफ महसूस होता हो, अकेले कमरे में, तन्हाई में, लोगों में, मजमे में, और वो हर वक्त ज़हनी दबाव में रहता हो। 812 मरतबा रोज़ाना नमाज इशा के बाद या खबीरू या अल्लाहू पढ़े और ये मरीज़ ख़ुद पढ़े और दुआ करे तो इंशाअल्लाह शिफ़ा बहुत जल्दी होगी। और अगर मरीज़ है और दबाव में है और वो नहीं पढ़ सकता है तो फिर उसके रिश्तेदार पढ़ दें और उसके करीबी अज़ीज़ जो हैं वो उस पे पढ़ के उसे पानी पिलाएं और उस पे पढ़ के उसे फूंक भी मार दें। कमज़ोर दिल हज़रात, डर खौफ में मुब्तला मरीज़ जो होते हैं उन्हें इंशाअल्लाह इससे सेहत मिलती है और अल्लाह ताला सेहत कामिला अता फरमाते हैं। मौला अली अलैहिस्सलाम से एक शख्स ने ज़हनी दबाव के बारे में पूछा कि मुझे ज़हनी दबाव महसूस होता है, सर में दर्द रहता है, सर चकराता है और मैं बहुत ज़्यादा ज़हनी तौर पर घुटन महसूस करता हूँ। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो इंसान अपने हाथों से अपने कपड़े धोता है वो ज़हनी दबाव से दूर हो जाता है। सुभान अल्लाह।
اپنے ہاتھوں سے اپنے کپڑے دھویا کرو، تمہارا ذہنی دباؤ دور ہو جائے گا۔ تو یہ ائمہ کرام نے فرمایا ہے، مولا علی علیہ السلام نے، مولا کائنات نے فرمایا ہے، تو اس کو بھی آپ ضرور عمل کریں۔ انشاءاللہ آپ دیکھیے گا کہ آپ کا ذہنی دباؤ ختم ہوتا جائے گا۔ اپنے گندے کپڑے خود دھوئیں، اپنے ہاتھ سے دھوئیں، اور آپ کا یہ عمل جو ہے وہ آپ کے دماغ سے ہر طرح کا ڈر، خوف اور ذہنی دباؤ نکال دے گا۔ رات کو پانی پر 27 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر پی لیا کریں، اللہ کو یاد کریں تو آپ پرسکون نیند پائیں گے۔ جو لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ بہت سے لوگ کامنٹس کرتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ نیند نہیں آتی ہے انہیں، ان کا نیند کا بہت مسئلہ ہے، ذہنی دباؤ کی وجہ سے نیند نہیں آتی، آدھی رات تک وہ جاگ رہے ہوتے ہیں، تو ان کے لیے یہ وظیفہ ہے کہ رات کو پانی پر 27 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں اور پی لیں، اللہ کو یاد کریں، دعا کر کے سوئیں تو انشاءاللہ پرسکون نیند پائیں گے۔ ویئرز، اصل حقیقت یہ ہے کہ اپنے دلوں کو نرم رکھیں۔ دل جب پتھر کے ہو جاتے ہیں تو کچھ بھی اثر نہیں کرتا۔ جو وعظ ہوتا ہے وہ دلوں کو نرم کرتا ہے اور دل میں رقت پیدا کرتا ہے، لیکن افسوسناک صورتحال یہ ہے کہ آج کے دور میں آپ کسی کو اچھی بات، نیکی کی بات، بھلائی کی بات بتاؤ تو وہ سننے کو تیار نہیں۔ وعظ جو ہوتا تھا وہ لوگ جا کے جو ہے نیک لوگوں سے سنتے تھے، اولیاء کرام سے سنتے تھے، اللہ کے ولیوں سے سنتے تھے، تاکہ دلوں کو شفا ملے، دل نرم ہوں، اور لوگ جو ہیں اس بات کو ترجیح دیتے تھے کہ وہ نیک لوگوں کی صحبت اختیار کریں۔ دل کے امراض اور دل کی بیماریوں کے لیے قرآن شفا ہے۔ قرآن حکیم پڑھا کریں فجر کے بعد، عشاء کے بعد، جب بھی آپ کو وقت ملے، کسی بھی نماز کے بعد۔ جو بیماریاں اور دل کی بیماریاں جو کہ قرآن جن میں شفا ہے، وہ ہے تکبر، حسد، حب مال، حب دنیا، حب جاہ و مرتبہ، حب شہرت۔ یہ وہ 5 چیزیں ہیں کہ اور جو دل کی بیماریاں ہیں اور سب سے سخت بیماریاں ہیں کہ ان کی شفا قرآن حکیم میں ہے۔ تو آپ قرآن حکیم زیادہ سے زیادہ پڑھا کریں اور کوشش کریں کہ دن میں ایٹ لیسٹ 2 صفحے قرآن حکیم کے ضرور پڑھیں، اور سورہ یاسین پڑھا کریں، سورہ ملک پڑھا کریں، سورہ واقعہ پڑھا کریں، سورہ رحمان پڑھا کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے بہت سے مسئلے حل کریں گے، اور آپ کے گھر میں برکتیں بھی نازل ہوں گی اور رحمتیں بھی نازل ہوں گی، اور آپ ہر طرح کے ڈپریشن سے باہر نکلیں گے۔ ڈر، خوف، ڈپریشن کی دنیا میں انسان تب جاتا ہے جب وہ مایوس ہو جاتا ہے اور شیطان اس پہ وار کرتا ہے اور ہر طرح سے اس کو مایوس رکھتا ہے اور کوشش کرتا ہے کہ وہ اس مایوسی سے کبھی نہ نکلے۔ تو ہمیشہ اللہ تعالیٰ پہ یقین رکھیں، توکل رکھیں اور مثبت طریقے سے عمل کریں۔ زندگی نام ہی جد و جہد کا ہے، اور زندگی میں آسانیاں بھی ہیں اور مشکلات بھی ہیں۔ ڈر بھی آئے گا، خوف بھی آئے گا، بیماریاں بھی آئیں گی، بہت سارے مسائل آئیں گے، لیکن زندگی جیتے جانے کا نام ہے اور جد و جہد کا نام ہے، مثبت رہ کے آگے بڑھنے کا نام ہے، اور مسکراتے ہوئے آگے بڑھنے کا نام ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کے دلوں میں خیر نازل فرمائیں اور ہمارے گھروں میں برکتیں اور رحمتیں نازل فرمائیں۔ آپ سب کا ویڈیوز دیکھنے کا، دعائیں کرنے کا بہت شکریہ۔ میں تہہ دل سے مشکور ہوں آپ سب کی، اور اللہ تعالیٰ جہاں بھی ہمارے ویورز پوری دنیا میں بیٹھے ہوئے ہیں جو یہ ویڈیوز دیکھتے ہیں اور خیر کی بات سنتے ہیں اور آگے پھیلاتے ہیں، ہم تہہ دل سے ان کے ممنون ہیں، مشکور ہیں۔ اللہ تعالیٰ ایسے اپنے ہی جیسے لوگوں سے ہمیشہ آپ کو جوڑتا ہے تاکہ آپ کی بات ان کے فہم میں آئے، ان کی سمجھ میں آئے، اور وہی بات پھر وہ آگے دوسروں کو بھی بتا سکیں۔ آپ سب کی دعاؤں کا شکریہ۔ اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ آپ سب کے معاملات سیدھے رہیں، آپ راہ صراط مستقیم کو فالو کریں، اور اللہ تعالیٰ آپ کو صبر، علم اور حلم عطا فرمائیں۔ آمین۔